अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। मैं हूं जहां से पाकिस्तानी। आज 16 अगस्त बुधवार है और सुबह 5 बजे एक वाक़या होता है जड़ावाला में, फैसलाबाद। वहां पर क्रिश्चियन कॉलोनी में एक वाक़या हुआ। कुरान की बेहरमती, मुबैना तौर पर कुछ औराक के ऊपर गलत कलमात लिखे हुए थे और कुरान के कुछ औराक के ऊपर भी लाल रंग की पेंसिल से या मार्कर से कुछ कलमात लिखे हुए थे बेहुदा किस्म के। तो एक औरत ने, मुसलमान औरत ने वहाँ पर जाकर देखा। सुबह नमाज के लिए वो गई हुई थी, मुबैना तौर पर यही इतलात आ रही हैं, और उसको ये औराक मिले और उसने आकर अपने बेटे को बताया और वो वहाँ पर गया क्रिश्चियन कॉलोनी में, और वहाँ पर जाके उस मुबैना घर में जाके उन्होंने वो औराक बरामद किए। उनमें से एक वर्का जिसके ऊपर तस्वीरें लगी हुई हैं, 2 तस्वीरें हैं, 2 लड़के हैं, भाई हैं वो, एक का नाम रॉकी है, एक का नाम राजा है। और कहा यह जा रहा है कि वो तीनों मुलजिम हैं, यानी उसका बाप उन दोनों का और वो बेटे, क्योंकि वो तहरीर उनकी है बकौल उन लोगों के जो वहाँ पर चश्मदीद उस वक्त गवाह थे। अब उसके बाद कहा यह जाता है कि 5 बजे का ये वाक़या है। 6 बजे एग्जैक्टली ये लोग थाने पहुँच गए। इन्होंने जाके SHO साहब से दरख्वास्त की है कि इस तरह से ये वाक़या हुआ है। उन्होंने वो पेपर दिखाया और उन्होंने कहा कि ये वो 2 लड़के हैं, इनकी तस्वीरें लगी हुई हैं, ये तहरीर है साथ में, ये सारे कलमात आप देख लें क्या है, ये कुरान के औराक हैं। उन्होंने वो सारे जाके वहाँ पर दिखा दिए। SHO साहब ने मुबैना तौर पर इस तरह की गफलत बरती के 9 बज गए, लेकिन अभी तक SHO साहब ने इसके ऊपर कोई एक्शन नहीं लिया। ना वो मौका वारदात पर गए, ना वहाँ पर जाकर उन्होंने कोई वहाँ पर इन्वेस्टिगेशन की। अब इलाके वालों का ये था कि उन्होंने कहा था कि ये बंदे हमें दें, इन बंदों को करार वाकई सज़ा दिलवानी है, इसके बगैर हम नहीं जाएंगे। तो उन्होंने बड़ा इंतज़ार किया, 8 बजे तक गालिबन इंतज़ार किया, 8:30 9 बज गए। उसके बाद ये 2 लोग जो हैं वो इन्होंने मस्जिद में, आपने शायद देखी हो वीडियो, एक वायरल हुई है जिसमें एक मस्जिद में ऐलान करते हुए शख्स दिखाया जाता है कि जिसने फिर वो लोगों को जो है वो घरों से निकाला है कि निकलो, ये हो गया, वो हो गया, मतलब आप लोग कहाँ बैठे हुए हो, आप नाश्ते कर रहे हो और यहाँ पर ये मामला हो गया है। उसके बाद ये लोग जब जमा हुए हैं तो इन्होंने फिर जो है वो इबादत गाहों की तरफ जो है ना वो मुँह किया है। 3 अब तक जो मैं ये वीडियो बना रहा हूँ तो 3 इबादत गाहें, गिरजाघर जो हैं ईसाइयों के, उनको इन्होंने तोड़ फोड़ की है। वहाँ पर लोगों ने आग लगाई है और जो AC साहब हैं वो भी ईसाई हैं वहाँ के उस इलाके के, उनके भी ऊपर इन्होंने हमला किया। उनके भी दफ्तर के शीशे वगैरह तोड़ दिए। उन्होंने अंदर बैठ के फ़ोन भी किया पुलिस को, लेकिन कोई बंदा पुलिस की तरफ से नहीं पहुंचा। यहाँ तक कि पाकिस्तान में 12 बज गए, 1 बज गया और अभी तक पुलिस की नफरी जो है वो 1-1, 2-2, 4 जवान जो आ रहे थे वो भी बग़ैर किसी को रोके, मतलब बजाय इसके कि वो रोकते लोगों को, वो मोबाइल निकाल कर वो वीडियोज़ बनानी शुरू कर दी उन्होंने। यानी अगर इस पूरे फसाद में, इस पूरे अब तक की जो नज़र आ रही है चीज़ें, इसमें सबसे ज़्यादा कसूर मेरे ख़्याल से पुलिस का है कि वक्त पर वो पहुंची नहीं है, ना उन्होंने लोगों को मतलब जो इकट्ठे हो रहे थे उस वक्त अगर वो एक्शन ले लेते कोई, क्योंकि ज़ाहिर है हर मुसलमान को तकलीफ़ तो हुई है, नो डाउट, लेकिन इनकी इस गफलत की वजह से कि इन्होंने फौरी तौर पर एक्शन नहीं लिया, तो उसकी वजह से अब ये हुआ कि हमने भी इबादत गाहें जला दी उनकी, हमने भी कुरान के बदले में उनकी बाइबल जला दी। हम जो पता नहीं सही कर रहे हैं, गलत कर रहे हैं, लेकिन अहले किताब है वो भी, उनसे अगर गलती हुई तो उनके मुजरमों को, वो जो मुजरिम हैं उन्हें करार वाकई सज़ा देनी चाहिए। ये तो हर किसी की डिमांड है, लेकिन वो देनी किसने होती है? कानून ने। और अगर कानून अपना रास्ता नहीं इख्तियार कर रहा, या वो सोया हुआ है, या वो थक गया हुआ है, या वो सियासी कामों में इतना उलझा हुआ है कि उसके पास वक्त ही नहीं है इन कामों का, समाजी मामलात को देखने का, तो उसकी वजह से ये हुआ कि लोगों ने फिर अपनी अकल के मुताबिक जो उनको समझ में आई बात वो कर रहे हैं। तोड़ फोड़ हुई बस्तियों में, जो ईसाई वो बस्ती थी क्रिश्चियन नगर, वहाँ से वो लोग जो हैं वो उन्होंने अपने घरों में ताले लगाए और बस्तियाँ खाली करके वो लोग बेचारे, अब जाहिर है कि उन लोगों का कसूर नहीं कहा जा सकता जो दूसरे लोग थे। उस घर के उन अफराद की बात की जाए कि जिन्होंने ये गलत किया, वो मुजरिम हैं, वो कानून के भी मुजरिम हैं, वो तमाम मुसलमानों के मुजरिम हैं कि उन्होंने ये कलमात लिखे, उन्होंने गुस्ताखी की, वो मुजरिम है। लेकिन जो दूसरे लोग थे, हो सकता है उनमें से कई ऐसे हों कि जो हमारे साथ बड़े अच्छे हों,
وہ بھی دربدر ہوئے ہیں، اور پیچھے جو اب تک کی رپورٹ کے مطابق یہ جو سارا معاملہ ہوا ہے اس کے پیچھے وجہ صرف اور صرف پولیس کی نااہلی ہے۔ اس وقت بھی جو ویڈیوز گردش کر رہی ہیں ان میں اگر آپ دیکھیں تو آگ لگی ہوئی ہے، اور جو پولیس والے ہیں وہ بالٹیوں سے آگ بجھا رہا ہے، کوئی ویسے جو ہے وہ وہاں پر کھڑے ہیں، پیچھے تو لکھا ہوا ہے کہ نو فیئر، لیکن کسی کی جرت نہیں ہے کہ کوئی کسی کو روک ہی دے کہ یار یہ نہیں کرو، اور طریقے سے کام کرتے ہیں یا ہم ان کو پکڑنے کی کوشش کرتے ہیں۔ تو یہ اب تک کی رپورٹ ہے۔ اب اس میں ظاہر ہے کہ سوشل میڈیا کے اوپر ایک نئی بحث چھڑ گئی ہے کہ یہ پورے پلان کے ساتھ کروایا جا رہا ہے، یا جو آپ کو پتہ ہے سوشل میڈیا کے اوپر بولنے کی آزادی ہے، تو لوگ اب اپنی اپنی رائے دے رہے ہیں کہ یہ پلان ہے کہ الیکشن کی جو ہے وہ اس کو تاخیر کرنے کے لیے یہ خود کروایا جا رہا ہے، ورنہ وہ پولیس جو ہے وہ اب جو پی ٹی آئی کے جھنڈے لگانے کے اوپر پکڑ رہی تھی وہ یہاں پر کیوں نہیں پہنچی۔ تو اب اس واقعے کے اوپر ہر بندہ اپنی اپنی رائے دے رہا ہے۔ میرا کہنا یہ ضرور ہے کہ دین اسلام کی تعلیمات یہ نہیں ہو سکتی کہ کسی کی عبادت گاہ جلائی جائے، کسی کے گھر کو جلایا جائے، الا کہ ان لوگوں کا جرم یہ جو انہوں نے کیا، یہ جو دو ملزمان ہیں، ان کو قانون کے مطابق، اسلامی قانون کے مطابق ان کو سزا ضرور دینی چاہیے۔ لیکن جو دوسرے معاملات ہیں، جو دوسرے گھر ہیں، ایسے سینکڑوں گھر ہوں گے کہ جو اس وقت پاکستان میں آپ اگر دیکھیں تو ہر جگہ پر آپ کو جو ایک منورٹیز ہیں، جو اقلیتیں ہیں، وہ اب اس کے اوپر احتجاج کرتی ہوئی نظر آ رہی ہیں۔ اور یہ بات ظاہر ہے کہ سب سے پہلے رپورٹ کرنے والا میڈیا جو ہے وہ بی بی سی ہے، اور بی بی سی نے اس کو اردو ورژن میں بھی کیا، انگلش ورژن میں بھی کیا، بات اب سرحد کے پار جائے گی اور ایک بار پھر وہی معاملات شروع ہوں گے۔ تو پھر میں وہی کہہ رہا ہوں کہ اگر اس میں جو روٹ کاز دیکھی جائے تو وہ نااہلی ہے ہمارے پولیس ڈپارٹمنٹ کی، کہ جن کو صبح 5 بجے اگر یا 6 بجے اگر مطلع کیا گیا تھا، تو اگر اسی وقت کوئی 2 گاڑیاں بھر کے آ جاتی وہاں پر اور وہ کارروائی کر رہے ہوتے تو میرے خیال سے بلکہ یقیناً ایسی نوبت نہیں آنی تھی۔ لیکن اس چیز کو بالکل لائٹ لیا گیا۔ تو جب لائٹ لیں گے تو جنہوں نے وہ دیکھا، جنہوں نے وہ رپورٹ کیا، ان کو یہ غصہ آیا ہوگا، اور بھی غصہ آیا ہوگا کہ ایک تو ہم نے جا کے بتایا، قانون کو بتایا، اور دوسرا یہ کہ قانون حرکت میں نہیں آ رہا، تو انہوں نے پھر قانون کو اپنے ہاتھ میں لیا۔ میں وہی کہہ رہا ہوں کہ ابھی تک ہم اس نتیجے پر نہیں پہنچے کہ وہ لوگ جو 2 لڑکے ہیں وہ کہاں ہیں، یا ان کو پکڑا گیا ہوا ہے یا نہیں۔ ابھی تک تو خیر پکڑے جانے کی اطلاعات نہیں ہے۔ 2 جو وہ لڑکے ہیں، جو راکی اور راجہ، اور ایک ان کا والد، یہ مبینہ طور پر اس وقت چھاپے مار رہی ہے پولیس جگہ جگہ پر، لیکن ابھی تک ان کے پکڑے جانے کی اطلاعات نہیں ہے۔ اور لوگوں کا جو رش ہے وہ اس طرح کے گھروں میں وہ جو ہے وہ دھاوے بول رہے ہیں، آگ لگا رہے ہیں، اور بڑی ایک عجیب سی صورتحال ہے جڑاوالا کی۔ اور اللہ کرے کہ یہ معاملہ جلدی سے جلدی یہ مطلب حل ہو جائے، کیونکہ یہ چیز جو ہے پھر ظاہر ہے کہ ہماری مائنورٹیز میں جو اچھے لوگ ہیں، بہت سارے اچھے لوگ بھی ہیں، ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں، پھر وہ ظاہر ہے متاثر ہوتے ہیں، پھر وہ بھی اس چیز سے خوف میں مبتلا ہوتے ہیں کہ شاید ان کے ساتھ یہاں پر کچھ غلط ہو جائے گا۔ تو دوسری اقلیتوں سے بھی میری ایک ریکویسٹ ہے کہ خدا را یہ نہ کیا کریں، آپ جہاں بھی رہتے ہیں وہاں کے قوانین کا احترام واجب ہوتا ہے آپ کے اوپر۔ تو اگر یہاں پر قانون ہے اور اسلام ہمیں تکلیف ہوتی ہے جب آپ ایسا کوئی کام کرتے ہیں، تو جنہوں نے یہ کیا ہے ان کو تو قرار واقعی سزا دلانا ہم سب کا مقصد ہے، لیکن جنہوں نے یہ نہیں کیا، جن کا قصور نہیں ہے، ان کو باہر کیا، میرا یہ کہنا ہے کہ ان کے لیے، ان کے ساتھ یہ نہیں ہونا چاہیے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلی اپڈیٹس کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا۔ اجازت دیجیے۔ پاکستان زندہ باد۔